बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का कहना ये है कि हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी साहब ने अपना कलमा पढ़वाया। पहले आप इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का क्लिप समाअत फरमाएँ। उसमें पहली चीज है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। फिर अशरफ अली थानवी को जब उसके मुरीद ने खत लिखा कि मैं ख्वाब में पढ़ रहा हूँ अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह और अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व नबीना अशरफ अली, और बेदारी में भी बेख्तियार पढ़ता हूँ। जब ये खत लिखा गया तो अशरफ थानवी का काम था ना कि अगरचे तू बेख्तियार था लेकिन अल्लाह से डर कि इतना बड़ा शैतान तेरे से फिट हो गया है, तो उसने कहा नहीं, तसल्ली है कि तेरा पीर यानी मैं मुत्तबे सुन्नत है, इसलिए मेरे नाम का तूने कलमा पढ़ा है। तो क्या अशरफ थानवी को नहीं पता था कि इस्लाम की बुनियाद कलमे पे और मैं कलमे पे। अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का ये कहना कि अशरफ अली थानवी साहब ने अपना कलमा पढ़वाया, ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का बहुत बड़ा झूठ है, बहतान है। अशरफ अली थानवी साहब ने ना किसी को कलमा पढ़ने का हुक्म दिया, ना ही कभी उनका किसी ने कलमा पढ़ा। बाकी रही ये एक ख्वाब का वाक़या है। अशरफ अली थानवी साहब का एक मरीद जिसने ख्वाब में पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह, और वो कहता है कि मेरी ज़ुबान पर बेसाख्ता ये जुमले जारी थे। मैं पढ़ना चाहता था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, लेकिन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की जगह मेरी ज़ुबान पर अशरफ अली रसूलुल्लाह के अल्फाज जारी थे। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा और उसके चेलों से मेरे मासूमाना सवाल हैं कि क्या ख्वाब पर हुक्म लगाया जा सकता है? एक शख्स अगर ख्वाब में किसी से ज़ना करे, अगर ये शादीशुदा है तो क्या इससे संसार किया जाएगा? अगर ये शादीशुदा नहीं है तो क्या इससे कोड़े लगाए जाएंगे? ख्वाब के अंदर कोई शख्स चोरी करता है, डाका डालता है, किसी बैंक को लूटता है, क्या अब इस शख्स के हाथ काट दिए जाएंगे कि तूने बैंक लूटा है? ख्वाब के अंदर अगर कोई शख्स शराब पीता है तो क्या इस शख्स पर हद लगाई जाएगी? कोई परले दर्जे का अहमक और बेवकूफ़ शख्स भी कहेगा कि इस पर हद नहीं लगाई जाएगी, इसने हकीकत में शराब तो नहीं पी, इसने चोरी तो नहीं की, ये ख्वाब का वाक़या है, इसने किसी से ज़ना तो नहीं किया, इसे संसार नहीं किया जाएगा, इसे कोड़े नहीं लगाए जाएंगे, ये ख्वाब का वाक़या है। इंजीनियर मिर्ज़ा साहब, ये भी ख्वाब का वाक़या है, हकीकत का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। उस मरीद ने ख्वाब में ये पढ़ा था ला इलाहा इल्लल्लाह अशरफ अली रसूलुल्लाह, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है, मुस्लिम में हदीस है। हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रुफ़िअल क़लमु अन सलास, 3 आदमियों से कलम उठा लिया गया। उन 3 आदमियों में पहला आदमी वो है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अनिन नाइमी हत्ता यस्तयक़िज़ा, जो शख्स नींद में हो यहाँ तक कि बेदार ना हो जाए। और दूसरे के लिए फरमाया अनिस सबiyyi हत्ता यहतलिमा, एक बच्चा यहाँ तक कि वो बालिग ना हो जाए। अनिल मजनूनी हत्ता याक़िला, एक पागल, एक मजनून यहाँ तक कि उसमें अकल ना आ जाए। इन लोगों पर हुक्म नहीं लगाया जा सकता, इनसे कलम उठा दिया गया, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, आप ख्वाब की बिना पर अशरफ अली थानवी साहब को अशरफ अली दज्जाल कहते हैं, आप ख्वाब की बिना पर अशरफ अली थानवी साहब को गुस्ताख़ रसूल कहते हैं, आप ख्वाब की बिना पर अशरफ अली थानवी साहब को नबूवत का दावा करने वाला कहते हैं। वो सोचने की बात है, अगर अशरफ अली थानवी साहब ने नबूवत का दावा किया होता और पूरी दुनिया में कोई तो होता जो उनका कलमा पढ़ता। कोई एक शख्स ऐसा दिखा दें जिसने हज़रत अशरफ अली थानवी साहब का कलमा पढ़ा हो,
کوئی ایک شخص ایسا دکھا دیں جو حضرت اشرف علی تھانوی صاحب کو نبی مانتا ہو، کوئی ایک شخص تو دکھا دیں جو حضرت اشرف علی تھانوی صاحب کو نبی کا مقام دیتا ہو، یا کوئی ایک حوالہ دے دیں کہ حضرت اشرف علی تھانوی صاحب نے اپنا کلمہ پڑھنے کا حکم دیا ہو۔ یقیناً آپ کوئی حوالہ نہیں دے سکتے کیونکہ ایسی بات ہے ہی کوئی نہیں۔ اشرف علی تھانوی صاحب نے خواب کی تعبیر بتائی کہ آپ کا پیر متبع سنت ہے۔ اب خواب کی تعبیر بتائی، خواب کی تعبیر تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی۔ حضرت ام فضل نے خواب دیکھا اور بڑا عجیب خواب دیکھا۔ فرمایا یا رسول اللہ، میں نے خواب دیکھا آپ کے جسم کا ایک ٹکڑا کٹ کر میری گود میں آیا۔ اب یہ خواب کتنا خطرناک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ پاک میری بیٹی فاطمہ کو بیٹا عطا فرمائے گا، وہ آپ کی گود میں آئے گا، آپ اس کی پرورش کریں گے۔ ایک خواب امام بخاری نے دیکھا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے مکھیوں کو اڑا رہا ہوں۔ تعبیر پوچھی تو تعبیر دینے والے نے کہا کہ اللہ پاک آپ سے حدیث کا کام لیں گے، آپ ضعیف اور صحیح حدیثوں کو الگ الگ کریں گے۔ ایک خواب دیکھا ہارون الرشید کی بیوی نے، اور بڑا عجیب خواب دیکھا۔ خواب دیکھا کہ میرے ساتھ انسان، جنات، جانور، حیوان، چرند پرند سارے میرے ساتھ زنا کر رہے ہیں۔ بڑی پریشان ہوئی کہ یہ کیا خواب دیکھا میں نے۔ اپنی لونڈی کو بھیجا، کہا جاؤ اس کی تعبیر پوچھو معبر سے اور اس سے کہنا کہ یہ خواب میں نے دیکھا ہے۔ لونڈی چلی گئی، خواب کی تعبیر پوچھی۔ جب خواب بیان کیا تو خواب بتانے والے نے کہا کہ یہ خواب تو نے نہیں دیکھا، یہ خواب اگر کوئی دیکھ سکتا ہے تو ہارون الرشید کی بیوی دیکھ سکتی ہے۔ اس نے کہا ایسے ہی ہے، ہارون الرشید کی بیوی زبیدہ نے یہ خواب دیکھا۔ اب تعبیر بتانے والے نے بتایا کہ اللہ پاک ہارون الرشید کی بیوی سے ایسا کام لیں گے جس سے ساری دنیا نفع اٹھائے گی۔ حضرت ہارون الرشید کی بیوی زبیدہ نے ایک نہر کھدوائی جس نہر سے لوگوں نے نفع اٹھایا۔ تو خواب کی تعبیر ہے، اشرف علی تھانوی صاحب نے بھی خواب کی تعبیر بیان کی۔ اگر خواب کی بنا پر آپ کسی پر دجال کا فتویٰ لگاتے ہیں، اگر خواب کی بنا پر آپ کسی کو دجال کہتے ہیں، اگر خواب کی بنا پر آپ کسی کو گستاخ رسول کہتے ہیں، اگر خواب کی بنا پر آپ کسی کو نبوت کا دعویٰ کرنے والا کہتے ہیں، پھر پوچھنا چاہتا ہوں حضرت ام فضل نے جو خواب دیکھا اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ امام بخاری نے خواب دیکھا، ان پر لگائیے نا فتویٰ۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اس فتنے سے محفوظ فرمائے، ہماری آنے والی نسل اس فتنے سے محفوظ رہے، اور اس دجال سے امت مسلمہ کی اللہ پاک حفاظت فرمائے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں دین اسلام کو صحیح طریقے سے سمجھ کر اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام وما علینا الا البلاغ۔